बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बालिग किसे कहा जाता है और लड़के और लड़कियां किस उम्र में बालिग होते हैं? क्या अगर उम्र ज्यादा हो जाए और बदन उनका जिस्म बहुत लाकर और बहुत, तो क्या वो बालिग होंगे या नहीं? या उम्र कम हो और जिस्म उनका हैकली अच्छा बड़ा हो जाए तो क्या वो बालिग कहलाएंगे या नहीं? इन तमाम सवालों के जवाब इस वीडियो में दिए जाएंगे। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि हर वीडियो आप तक पहुंचे, यानी घंटी का बटन जरूर दबाइए जो नीचे यहाँ पर दिया गया है। सब्सक्राइब के साथ घंटी का बटन वो जरूर दबाइएगा। चूंकि वीडियो देखने वालों की तादाद कम है और सब्सक्राइब ऊपर है, ज्यादा है, तो मेरी आपसे गुजारिश ये है कि दोनों काम एक साथ जरूर करें। तो सवाल ये है, क्या लड़कियां 9 साल की उम्र में बालिग हो जाती हैं जबकि उनकी जिस्मानी ताकत बहुत कम है, बहुत छोटा और बदन बहुत हल्का है? देखिए, इस्लाम में लड़कियां 9 साल की उम्र में बालिग हो जाती हैं। अब चाहे बदन उनका छोटा हो या बड़ा हो, यानी हैकली एतबार से, जिस्मानी एतबार से कवी हो या कमजोर हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। 9 साल की उम्र में लड़कियां बालिग हो जाती हैं और लड़के 15 साल की उम्र में बालिग हो जाते हैं। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि 9 साल लड़कियों के लिए और 15 साल लड़कों के लिए ये चांद की तारीख है या ये अंग्रेजी तारीख के एतबार से होगा? नहीं, जो 9 साल कहा गया है ये चांद की तारीख से 9 साल पूरे कामिल होने के बाद लड़कियां बालिग हो जाती हैं। इसी तरीके से जब चांद के 15 साल पूरे हो जाएंगे तो लड़के भी बालिग हो जाते हैं। लड़कियां जो चांद के एतबार से उनके साल का हिसाब व किताब किया जाएगा वो तकरीबन 8 साल और 8 महीने अंग्रेजी तारीख के एतबार से जब उनके कामिल हो जाएं तो वो बालिग हो जाएंगी। और इसी तरीके से लड़के जब बालिग होंगे तो वो अंग्रेजी 15 साल के एतबार से नहीं बल्कि चांद के 15 साल होने के बाद वो बालिग हो जाएंगे। यानी किस तरीके से 15 साल कमरी पूरा हो जाए जो कि तकरीबन 14 साल 7 महीने 15 दिन अंग्रेजी तारीख के एतबार से बनते हैं, तो लड़का भी बालिग हो जाएगा और लड़की भी बालिग हो जाएगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब लड़का बालिग होता है तो उसकी अलामत क्या है, पहचान क्या है, किस तरह पहचाना जाएगा कि लड़का बालिग हो गया है? और जब लड़की बालिग हो जाएगी तो किस तरह पहचाना जाएगा कि लड़की बालिग हो गई है? और दूसरा सवाल ये कि वो गुनाह जो बालिग होने से पहले अंजाम दिए थे क्या वो बख्श दिए जाएंगे, माफ हो सकते हैं या नहीं? बाज गुनाह ऐसे होते हैं जो लड़कियों के बालिग होने के बाद भी जाहिर होते हैं और उसके आसार भी जाहिर रहते हैं, जिसका नतीजा मनफी होता है, नतीजा सही नहीं होता, गलत असर पड़ता है, जिनकी वजह से बाज लड़कियों से शादी नहीं की जा सकती है। ये चीज बुलूग से साकित नहीं होती है, इनकी वजह से शादी होने में भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। लड़कियों के बालिग होने की अलामत यही है कि वो 9 साल कमरी एतबार से कामिल हो जाए और बाद में जो खून हैज होता है वो भी आना शुरू हो जाता है। यहाँ पर एक सवाल ये होता है कि तरबियत औलाद के हवाले से वालिदैन इसमें कोताही करते हैं, बच्चों की तरफ उनका जहन, उनका ध्यान नहीं होता है और बच्चों की तरफ मुतवज्जे नहीं होते हैं। लड़कों के बालिग होने की अलामतों में से एक अलामत यह है कि मनी का खारिज होना, नाइटफॉल होना और दूसरे ज़ेर नाक बालों का उगना। और जो बाज़ अफराद ये सवाल करते हैं कि आवाज़ के भारी होने से
اور سینے یا زیر بغل کے بال آنے سے یہ بالغ ہونے کی علامت ہے یا نہیں؟ یہ زیر بغل بال کا نکلنا یا آواز کا بھاری ہونا یہ بالغ ہونے کی علامت نہیں ہے۔ بالغ ہونے کی علامت صرف یہی ہے کہ منی کا خارج ہونا اور زیر ناف جو ہے بالوں کا اگنا، اور جب لڑکا 15 سال کا ہو جائے، لڑکی 9 سال کی ہو بالغ جائے۔ ہونے کی 4 علامت ہیں، اس میں سے چوتھی علامت چہرے اور ہونٹ کے نیچے کڑے بالوں کا نکلنا ہے۔ تو ان کو توجہ دلانی چاہیے کہ آپ بالغ ہو گئے ہیں، لیکن والدین اس میں کوتاہی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بچوں کو معلوم نہیں ہوتا ہے کہ وہ بالغ ہوئے ہیں یا نہیں۔ اب آپ کہیں گے نہیں سب کو معلوم رہتا ہے، آج کل جو ہے وقت سے پہلے بالغ ہو جاتے ہیں۔ آج کا جو زمانہ چل رہا ہے وہ بہت اسپیڈ سے، تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے، اور اس میں بہت زیادہ ترقی لوگوں نے کی ہے، ٹیکنالوجی کی گئی ہے، تو لوگ بہت جلدی بچے کے ہیں بالغ ہو جاتے ہیں، ان کو سب چیز معلوم ہوتا ہے۔ یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ سب چیزیں ان کو معلوم ہو جاتی ہیں، ہونی بھی چاہیے، لیکن جو معلوم ہونا چاہیے وہ ان کو معلوم نہیں ہوتا ہے۔ اسلامک اعتبار سے ان کو کچھ نہیں معلوم ہوتا ہے، دنیاوی اعتبار سے چاہے ان کو کچھ بھی معلوم ہو جائے، لیکن جو اسلام نے بیان کیا ہے، جو دین اسلام نے قوانین کو بیان کیا ہے، وہ ان کو معلوم نہیں ہوتے ہیں۔ والدین ان کے سال پورا ہونے پر، یعنی جو 10 سال کا ہو گیا، آج ہمارا بچہ 12 سال کا ہو گیا ہے یا 15 سال کا ہو گیا ہے، اس پہ برتھ ڈے تو مناتے ہیں، جشن تولد تو مناتے ہیں، لیکن جب لڑکی 9 سال کی، لڑکا 15 سال کا ہو جائے تو اس کو یہ نہیں بتایا جاتا کہ آج سے آپ پر احکام اسلامی اور تمام فقہی مسائل آپ پر جاری ہو گئے ہیں، آپ پر نماز واجب، روزہ واجب، اسی طریقے سے دوسرے مسائل واجب ہو گئے۔ لڑکا ہے تو اس پر یعنی لڑکیوں سے دوری اختیار کرے، لڑکیوں کے ساتھ نہ بیٹھے، لڑکی ہے تو اس کو بھی بتایا جائے نامحرم سے دور رہے، آپ بالغ ہو گئی ہیں، آپ پر پردہ کرنا لازم اور واجب ہے، اور تمام چیزوں کو اس کو بتایا جائے، متوجہ کرایا جائے کہ آپ کے لیے کون سی چیز غلط ہے، کون سی چیز صحیح ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے جب لڑکی بالغ ہو جائے تو جشن بلوغ اس کے لیے ہونا چاہیے، یعنی کیا اس کو بتایا جائے کہ 9 سال کی ہو گئی ہے، اس کا یہ جشن منایا جا رہا ہے، اور اس کو تمام چیزیں جو ایک لڑکی سے مربوط ہوتے ہیں، خواتین کے مسائل ہوتے ہیں، تمام مسائل کو اس تک پہنچایا جانا چاہیے، جو کہ نہیں بتایا جاتا، جس کی وجہ سے خود لڑکیاں بھی پریشان رہتی ہے کہ ہمارے ساتھ یہ ہو کیا رہا ہے، بدن میں چینجنگ ہو رہی ہے، باڈی میں چینجنگ ہو رہی ہے، تو وہ پریشانی کا سبب ان کے لیے بن جاتا ہے۔ یہ والدین کا فریضہ ہے، خاص طور سے کہ ماں کا فریضہ ہوتا ہے۔ کہا جاتا ہے ماں کی آغوش جو ہوتی ہے وہ بچے کا سب سے پہلا مکتب ہوتا ہے، سب سے پہلی درسگاہ ہوتی ہے۔ ماں کے اوپر لازم یہ ہے کہ بیٹی کو تمام خواتین کے مسائل سے آگاہ کرے، جب 9 سال کی ہو جائے اس کا جشن منائے، اس کو بتائے کہ یہ چیز واجب ہے، یہ آپ کے لیے صحیح ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں اس چیز کو دوسروں تک پہنچائیے، جو کہ انشاءاللہ مفید ثابت ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے مکتب جعفری چینل احکام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور سبسکرائب بھی کروائیے، تاکہ یہ چینل آگے بڑھے اور ہم آپ تک ہر مسئلے کا حل آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں، اور تمام مسائل فقہی کو آپ کی خدمت میں بیان کرتے رہیں۔ آپ سبسکرائب کر کے ہمارا تعاون ضرور فرمائیے گا۔